खूबसूरत सी पहाड़ियों के दरमियान एक छोटा और प्यारा सा गांव था। इस छोटे और प्यारे से गांव में एक बहुत खूबसूरत और बहुत डिफरेंट सा ऑरेंज गार्डन था। ये ऑरेंजेस का गार्डन बाकी दिखने वाले गार्डन से बिल्कुल चेंज लेकिन बहुत ज्यादा खूबसूरत और बहुत बड़ा था। ऑरेंजेस के इस गार्डन में बहुत ज्यादा बड़े और बहुत खूबसूरत ब्यूटीफुल से ट्रीज थे जो बहुत मजेदार और मीठे ऑरेंजेस से भरे हुए थे। इन दरख्तों पर इंतहाई मीठे और मजेदार ऑरेंजेस लगते थे जो देखने वालों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते थे। इस ऑरेंज गार्डन के बारे में बहुत सारी स्टोरीज मशहूर थीं और टाउन के लोग बातें किया करते थे कि यहाँ पर एक ऐसा बड़ा और खूबसूरत मैजिकल और इनविजिबल ऑरेंज ट्री है जो कई सालों में सिर्फ एक दफा ही किसी एक शख्स को दिखाई दे सकता है। और बहुत सारे लोग ये बातें भी करते थे कि इनमें से सिर्फ ऐसे ही एक शख्स की ख्वाहिश पूरी होगी जो उस ट्री से एक ऐसे ऑरेंज को खाएगा जो ऑरेंज बहुत ज्यादा मीठा और बातें करने वाला होगा। लेकिन उस शख्स की ये ख्वाहिश सिर्फ उसी सूरत में पूरी हो सकती है जब वो शूटिंग स्टार की नाइट को उस गार्डन में जाए, जब आसमान पर बहुत सारे सितारे और शूटिंग स्टार मिलकर आसमान को रोशन कर रहे हों। तो जो कोई भी शख्स उस रात में उस गार्डन में जाएगा उसको उस दरख्त की वजह से कोई भी एक ख्वाहिश मिलेगी और वो उसके मुताबिक अपनी कोई भी विश पूरी करवा सकता है। इसी तरह इस ट्री और इस गार्डन के बारे में टाउन के बहुत सारे लोग खामोश लहजे में एक दूसरे से चुप चुप कर बातें करते थे और डरते थे, लेकिन उस गार्डन में जाने की किसी की भी हिम्मत ना होती थी। वो सिर्फ डरते थे, बातें करते थे और एक दूसरे को कहानियां सुनाकर चुप हो जाते थे। इसी प्यारे से टाउन में एक बहुत अक्लमंद और बहुत बहादुर लड़की रहती थी। इसका नाम माही था और माही ने भी अपने टाउन के बहुत सारे लोगों से उस मैजिकल गार्डन के बारे में बहुत सारी स्टोरीज सुनी हुई थी। इन तमाम स्टोरीज के बावजूद माही उस गार्डन को एक्सप्लोर करना चाहती थी और वहां जाकर उस ऑरेंज ट्री की हकीकत को जानना चाहती थी। और इसी तरह माही ने दिन के टाइम उस गार्डन में जाने के लिए अपने सफर को शुरू किया। माही ने अपनी जर्नी को एक घने और बहुत ज्यादा अजीब व गरीब जंगल से शुरू किया। जैसे ही माही इन जंगलात से गुजरी वहाँ पर माही को बहुत ज्यादा मुश्किल और कठिन रास्तों का सामना था। इसके बाद माही इन तमाम खतरनाक और डिफिकल्ट रास्तों को क्रॉस करते हुए बहुत ज्यादा हलचल और शोर मचाने वाली नदियों से भी गुजरी। माही इन खतरनाक नदियों, इन खतरनाक रास्तों और बहुत मुश्किल जंगलात से गुजरती हुई चांदनी रात में जब आसमान बहुत सारे शूटिंग स्टार से जगमगा रहा था और हर तरफ इन स्टार्स की रोशनी फैली हुई थी, तो माही अपने सफर को एंड करते हुए अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंची जो कि एक खूबसूरत लेकिन छुपा हुआ मैजिकल ऑरेंजेस गार्डन था। माही एक लम्हे को बहुत ज्यादा हैरान और खुश भी हुई कि वो अपनी डेस्टिनेशन पर तमाम तर हर्डल्स को क्रॉस करते हुए पहुंच चुकी है। अब माही के सामने एक बहुत खूबसूरत और ऑरेंजेस से भरा हुआ एक मैजिकल गार्डन था। इस मैजिकल गार्डन में चारों तरफ बहुत खूबसूरत और बहुत बड़े साइज के ऑरेंजेस दरख्तों पर लगे हुए थे। इन बहुत बड़े साइज के ऑरेंजेस की खुशबू इतनी ज्यादा मीठी और मजेदार थी जिससे पूरा मैजिकल गार्डन महक रहा था। माही इस गार्डन में चलते चलते इर्द गिर्द की खूबसूरती को एक्सप्लोर कर रही थी। वो अपने इर्द गिर्द बहुत सारे खूबसूरत ऑरेंजेस ट्रीज को देख रही थी और इनकी खूबसूरती को देखकर हैरान हो रही थी। इसी तरह थोड़ी दूर चलते चलते माही एक बहुत बड़े सारे और खूबसूरत मैजिकल ट्री के सामने आ रुकी। ये दरख्त बहुत ज्यादा खूबसूरत और बहुत बड़ा था। इसकी शाखें चमकदार संतरों से भरी हुई थी। माही का दिल इस खूबसूरत और बहुत बड़े ऑरेंज ट्री को देखकर धड़कने लगा। माही दिल ही दिल में ये सोच रही थी कि क्या ये वही मैजिकल ट्री है जो मेरी विशेष को पूरा कर सकता है। अभी माही उस ट्री को देखते हुए ये सोच ही रही थी कि उसने आगे हाथ बढ़ाया और उस ट्री से एक बहुत खूबसूरत और मीठा ऑरेंज तोड़ा। माही ने जल्दी से उस ऑरेंज को उठाया और उससे एक बाइट ली। अभी माही ने उस ऑरेंज की एक बाइट ली ही थी कि उस मैजिकल ऑरेंज ट्री पर एक बहुत खूबसूरत और बड़ा सा ऑरेंज उसके साथ बातें करने लगा।
دیکھتے ہی دیکھتے وہ اورنجز بہت سارے ہو گئے اور ماہی سے باتیں کرنے لگے، اور پھر کچھ ہی دیر میں ان میں سے ایک بہت بڑے اورنج نے ماہی سے کہا، پیاری لڑکی، کیا تم مجھ سے کوئی خواہش پوری کروانا چاہتی ہو؟ تم مجھ سے وش کر سکتی ہو اور میں تمہاری وش ابھی پوری کر سکتا ہوں۔ اس بڑے سائز کے اورنج نے ماہی سے کہا کہ تم پہلی ایسی بہادر لڑکی ہو جو ہم تک پہنچی ہے، ورنہ اس گارڈن میں کوئی آنے کی ہمت ہی نہیں کرتا۔ تم ہمیں ایک نیک دل اور بہت کائنڈ لڑکی لگتی ہو، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ تم ہم سے اپنی کوئی ایک وش کرو تاکہ ہم تمہاری وش کو پورا کر سکیں۔ ماہی ان اورنجز کی یہ باتیں بہت غور سے اور حیران ہو کر سنتی رہی۔ اس بڑے سائز کے اورنج نے ماہی سے کہا کہ تم جلدی سے ان شوٹنگ سٹاری نائٹ میں ہی اپنی خواہش کو پورا کروا سکتی ہو، تو تم اپنا ٹائم ویسٹ نہ کرو اور جلدی سے اپنے خواہش کا اظہار کرو۔ ماہی نے جیسے ہی ان اورنجز کی یہ باتیں سنی تو اس نے جلدی سے ان اورنج سے یہ وش کی کہ میں اپنے ساتھ ساتھ اپنے ٹاؤن کے لوگوں کی ہمیشہ رہنے والی خوشحالی اور ان کی ہنسی اور خوشی چاہتی ہوں۔ تو کیا آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ میرے ٹاؤن کے لوگوں کی ایسی وش کو پورا کر سکتے ہیں کہ وہ ہمیشہ کے لیے خوش رہیں اور سیف رہیں اور ہمیشہ خوشیاں بانٹتے رہیں؟ اور ان میں سے جو بھی اپنی وش پوری کرنا چاہتا ہو اس کی وش فوراً سے پوری ہو جائے۔ میں چاہتی ہوں کہ ان کی جتنی بھی خواہشات ہیں وہ سب کی سب پوری ہو جائیں۔ تو پلیز آپ میری یہ وشز پوری کر دیجئے تاکہ میرے ساتھ ساتھ میرے ٹاؤن کے لوگ بھی ہمیشہ کے لیے خوش رہیں۔ اور پھر جیسے ہی ماہی نے اپنی ان وشز کا اظہار ان اورنجز سے کرتے ہوئے اپنی آئیز کو بند کیا، اور اگلے ہی لمحے جیسے اس نے اپنے آنکھیں کھولی تو اس کے ہاتھ میں بہت عجیب و غریب اور میجیکل اورنج تھے۔ وہ میجیکل اورنج ہنس سکتے تھے، بات کر سکتے تھے اور ماہی کی خواہشات کو پورا کر سکتے تھے۔ یہ خوبصورت سے بولنے والے میجیکل اورنجز اس میجیکل ٹری کا ماہی کو ایک گفٹ تھا۔ ان میں سے ایک میجیکل اورنج نے ماہی سے کہا کہ تم یہ اورنجز لے جا کر اپنے ٹاؤن میں لگا دو اور اس وقت تک ان کی دیکھ بھال کرو جب تک یہ بہت بڑے ٹری نہیں بن جاتے، اور اس کے بعد تم اپنی تمام وشز کو پورا ہوتا ہوا دیکھ سکتی ہو۔ ماہی نے جلدی سے ان اورنجز کو وہاں سے لیا اور اپنے ٹاؤن واپس آ گئی۔ اس نے واپس آتے ہی اپنے ٹاؤن میں گارڈن میں وہ اورنجز کو لگا دیا اور ان اورنجز کی دیکھ بھال کرنے لگی، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ چھوٹے چھوٹے پودے بہت خوبصورت اور بڑے میجیکل اورنجز ٹری کی شکل اختیار کر گئے، اور ٹاؤن کے وہ تمام لوگ جو پہلے بہت زیادہ خوفزدہ تھے اور مختلف کہانیوں کا شکار تھے، اب وہ ان میجیکل ٹریز کے پاس بغیر کسی خوف اور ڈر کے آتے تھے، اپنی تمام وشز ان میجیکل اورنجز ٹریز کے سامنے پیش کرتے تھے، اور وہ میجیکل اورنجز ٹریز اب ان ٹاؤن کے لوگوں کی تمام وشز کو پورا کرتے تھے۔ اور اس طرح ماہی بھی اپنے ٹاؤن کے لوگوں کو ہمیشہ کے لیے خوشحال اور ان کی وشز کو پورا ہوتے دیکھ کر بہت زیادہ سیٹسفائیڈ اور خوش رہنے لگی تھی، اور اس طرح ان میجیکل اورنجز ٹری کا جادوئی افسانہ بہت دور دور تک مشہور ہو گیا۔ وہ میجیکل اورنجز ٹری ہمیشہ کے لیے لوگوں کی وشز کو پورا کرتے رہے، ان کے خوابوں کو امید دلاتے رہے جو ہمیشہ سے ان کی چمک کی تلاش میں تھے۔